अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, रोशन राज टीवी में आपको खुश आमदीद। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कुरान मजीद में सबसे ज़्यादा जिक्र किए गए नबी हैं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश फ़िरौन के ज़माने में हुई, जिसे फ़ैरो भी कहा जाता है। दीन इस्लाम में मूसा अलैहिस्सलाम से मोहब्बत और एहतराम किया जाता है क्योंकि वो नबी और रसूल भी हैं। मुसलमान अल्लाह ताला के तमाम रसूलों और इन पर नाजिल होने वाली मुक़द्दस किताबों पर ईमान रखते थे। कुरान पाक में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का ज़्यादातर जिक्र किया गया है और उनकी कहानी कुरान पाक के कई अब्वाब में मौजूद है। जैसा कि हम सब जानते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला के रसूल इसलिए भेजे गए हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला का पैगाम इस दुनिया के लोगों तक पहुँचाएं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को भी बनी इसराइल की तरफ भेजा गया ताकि वो अल्लाह ताला की इबादत करें और इन पर नाजिल होने वाली मुक़द्दस किताब तौरात थी। कुरान पाक में अल्लाह ताला का इरशाद है, बेशक हमने मूसा अलैहिस्सलाम पर तौरात नाजिल की, इनमें हिदायत और रोशनी थी, जिसके जरिए अंबिया कराम ने जिन्होंने अपने आप को खुदा की मर्जी के ताबे किया, यहूदियों का फैसला किया, और रबियों और पादरियों ने भी तौरात के जरिए यहूदियों का फैसला किया, क्योंकि इन्हें खुदा की किताब की हिफाजत सौंपी गई थी और वो उसके गवाह थे। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि कुरान पाक में मूसा अलैहिस्सलाम और फिरौन का किस्सा हक है। ये सियासी साजिश और जबर की कहानी है जिसकी कोई हद नहीं थी। कुरान पाक में इसका जिक्र इस तरह से है, हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मूसा अलैहिस्सलाम और फिरौन की कुछ खबरें सच्चाई के साथ इन लोगों के लिए सुनाते हैं जो ईमान लाए। बेशक फिरौन ने जमीन में सरबुलंदी की और वहां के लोगों को फिरके बना दिया और इनमें से एक गिरोह यानी बनी इसराइल को कमजोर कर दिया। इनके बेटों को कत्ल करना और इनकी औरतों को जिंदा रहने देना, बेशक वो कबीरा गुनाहों और जराइम का इर्तिकाब करने वालों में से था। जालिम जाबिर मूसा अलैहिस्सलाम फिरौन के ज़माने में पैदा हुए, जो तारीख का सबसे ज़्यादा सियाह तरीन सियासी दौर था। मिस्र का फिरौन या फ़ैरो ज़मीन पर गालिब था। वो इतना नाकाबिले यकीन हद तक ताकतवर था कि इसने अपने आप को देवता या खुदा कहना शुरू कर दिया और कोई भी इससे इख्तिलाफ नहीं कर सकता था। इसने तबकाती तफरीक कायम की, लोगों को गिरोहों और कबीलों में तकसीम किया और एक दूसरे के खिलाफ खड़ा किया। यहूदियों यानी बनी इसराइल को मिस्री मुआशरे के निचले दर्जे पर डाल दिया गया। वो गुलाम और नौकर थे। मूसा अलैहिस्सलाम का खानदान बनी इसराइल में से था। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की विलादत से थोड़ी देर पहले फिरौन को बताया गया कि बनी इसराइल से जल्द ही एक लड़का पैदा होने वाला है और इसके हाथों फिरौन की सल्तनत तबाह बर्बाद होगी। ये सुनकर जालिम बादशाह ने अपने सिपाहियों को हुक्म दिया कि बनी इसराइल में पैदा होने वाला हर लड़का कत्ल कर दिया जाए। फिरौन के सिपाही वक्तन फवक्तन बनी इसराइल के घरों की तलाशी लेते रहे ताकि फिरौन के हुक्म की तामील कर सकें। मूसा अलैहिस्सलाम की वालिदा माजिदा ने इनके लिए एक मंसूबा तैयार किया था। जब इन्होंने सिपाहियों की आवाज़ सुनी तो मूसा अलैहिस्सलाम को अपनी टोकरी में निकालकर अपने घर के अक़ब में दरियाए नील में बिठा दिया। कुरान पाक में इसका जिक्र इन अल्फाज में आता है, बस हमने मूसा अलैहिस्सलाम की वालिदा को ये वही भेजी कि अपने बेटे को दूध पिलाइए, लेकिन जब आपको इसका खौफ हो तो इन्हें दरिया में डाल दीजिए, लेकिन ना डरिए और ना गम कीजिए, क्योंकि हम इन्हें आपकी तरफ लौटा देंगे और हम इन्हें अपने रसूलों में से बनाएंगे। वो टोकरी जिसमें हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को इनकी वालिदा माजिदा ने डाला था, वो तैरते हुए फिरौन के महल की तरफ चले गई, जहां इसके आदमियों ने मछली पकड़ी और बच्चे को अपने पास ले आए। इसने इन्हें फौरन कत्ल करना चाहा, इस शुबे के ये बनी इसराइल का बच्चा हो सकता है, लेकिन इसकी बीवी आसिया ने, जो एक नेक औरत थी, इसे ऐसा करने से रोक दिया। इनके अपने बच्चे नहीं थे, इसलिए इसने इसे बच्चा गोद लेने को कहा। फिरौन ने अपनी बीवी आसिया की दरख्वास्त मान ली और फिर रोते हुए बच्चे को खाना खिलाने के लिए कुछ औरतों को बुलाया। इसके बावजूद बच्चे ने इन तमाम औरतों से दूध लेने से इनकार कर दिया जो इसे दूध पिलाने के लिए आईं, सिवाय इसकी अपनी माँ के।
اس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے ماں اور بچے کو فرعون کے محل میں دوبارہ ملا دیا جو اس کے بیٹے کا سب سے بڑا دشمن تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام فرعون کے گھر میں پلے پڑے اور ریاستی امور سے واقف تھے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام مدین گئے جہاں حضرت شعیب علیہ السلام کی بیٹی صفورہ سے شادی کی۔ مدین میں کچھ عرصے قیام کے بعد آپ واپس مصر چلے گئے۔ سخت سردی کی رات میں مصر کی طرف جاتے ہوئے حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ان کی اہلیہ جو راستے سے بھٹک گئے تھے دور سے آگ دیکھی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی بیوی سے کہا کہ وہ جہاں ہے وہیں ٹھہر جائیں، اور وہ آگ میں چلے گئے یہ سوچ کر کہ میں اس میں سے کچھ واپس لے آؤں گا۔ جب موسیٰ علیہ السلام آگ کے قریب پہنچے تو دیکھا کہ ایک سبز درخت سے شعلے نکل رہے ہیں، لیکن وہاں کوئی موجود نہیں تھا۔ جب موسیٰ علیہ السلام نے حیرت سے ادھر ادھر دیکھا تو اچانک ایک آواز سنائی دی کہ اے موسیٰ علیہ السلام، میں تمہارا رب ہوں۔ آواز نے پھر اس سے کہا کہ اپنی لاٹھی زمین پر پھینک دیجئے۔ ایک دم وہ سانپ میں بدل گیا جس نے انہیں خوف زدہ کر دیا۔ اس کے بعد موسیٰ علیہ السلام کو حکم دیا گیا کہ وہ بغیر کسی خوف کے سانپ کو اٹھا لے، اور جیسا کہ انہوں نے ایسا کیا وہ واپس لاٹھی میں تبدیل ہو گیا۔ اور پھر انہیں کہا گیا کہ اپنا ہاتھ اپنے بغل کے نیچے رکھ لیجئے۔ جب انہوں نے اسے دوبارہ نکالا تو ان کا ہاتھ سورج کی طرح چمکدار روشنی سے چمکا۔ اللہ کی آواز نے ان سے کہا اے موسیٰ علیہ السلام، یہ تمہارے رب کی دو بڑی نشانیاں ہیں۔ فرعون اور اس کی قوم کے پاس واپس جائیے اور انہیں اپنے رب کی طرف بلائیے۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ نشانیاں ملنے کے بعد موسیٰ علیہ السلام فرعون کے پاس گئے اور ان سے کہا کہ وہ اللہ تعالیٰ کے رسول ہیں، اس کے لیے ان کے پاس دلائل ہیں۔ موسیٰ علیہ السلام نے اپنی لاٹھی زمین پر پھینکی اور وہ سانپ میں تبدیل ہو گئی۔ اس معجزے نے فرعون کو خوفزدہ کر دیا اور وہ مشورے کے لیے اپنے وزیروں کی طرف متوجہ ہوا۔ انہوں نے اسے بتایا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام صرف ایک اچھے جادوگر تھے اور ان کے اپنے جادو آسانی سے ایسے چالیں کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد فرعون نے تمام بڑے جادوگروں کو اپنے دربار میں بلایا تاکہ وہ بھی وہی چالیں کریں جو موسیٰ علیہ السلام نے کی تھیں۔ جب انہیں بتایا گیا کیا کرنا ہے تو وہ پریشان نہیں ہوئے۔ انہوں نے رسی کے ٹکڑے زمین پر پھینکے اور یہ رسیاں سانپوں کی طرح ہلنے لگیں۔ لیکن جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنا عصا نیچے پھینکا تو ان کے سانپ نے رسی کے تمام ٹکڑے کھا لیے۔ جادوگر فوراً سمجھ گئے کہ یہ کوئی جادو نہیں بلکہ ایک معجزہ ہے، اور سجدہ کرتے ہوئے کہا کہ ہم موسیٰ علیہ السلام کے رب پر ایمان رکھتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو فرعون کو تنبیہ کرنے کے لیے کہا کہ اگر وہ اپنے طریقے پر چلتے رہے اور آپ کے ایمان کو قبول نہ کریں تو وہ اسے اور اس کے قوم کو عذاب دے گا۔ لیکن فرعون اس تنبیہ کو سننے میں بہت مغرور تھا، چنانچہ اس کو اور اس کے پیرکاروں کو سزا دینے کی وجہ سے ملک میں قحط پڑا۔ ٹڈیوں کے غول فصلوں کو کھا گئے۔ دریائے نیل نے اپنے کناروں پر طغیانی کی جس سے بڑی تباہی ہوئی۔ لوگ جوؤں اور رسولیوں میں مبتلا تھے۔ جب یہ سب کچھ ہوا تو لوگ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس پہنچ گئے اور ان سے ان کی عافیت کے لیے دعا کی درخواست کی اور ان کے مذہب پر چلنے کا وعدہ کیا۔ لیکن جب وہ ٹھیک ہو گئے اور حالات بہتر ہو گئے تو وہ اپنے بت پرستی کی طرف لوٹ گئے۔ موسیٰ علیہ السلام نے بنی اسرائیل کے لوگوں کو جمع کیا اور فلسطین کی طرف روانہ ہوئے۔ جب فرعون کو ان کے فرار ہونے کا علم ہوا تو اس نے ایک بڑی فوج کے ساتھ ان کا پیچھا کیا۔ جب موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کے لوگوں کے ساتھ بحیرہ احمر پر پہنچے تو فرعون کو ان کی طرف آتے دیکھا اور یقین کر لیا کہ وہ قتل ہونے والے ہیں۔ اس کے باوجود حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی لاٹھی سے سمندر کے پانیوں کو مارا اور پانی الگ ہو کر خشک راستہ بنا۔ لوگ بحفاظت گزر گئے۔ فرعون نے راستہ دیکھا تو اپنے لشکر کے ساتھ سمندر میں داخل ہو گیا، لیکن جب وہ سمندر کے بیچ میں تھا تو اچانک پانی اس کے اور اس کے آدمیوں کے گرد بند ہو گیا۔ اس طرح فرعون اور اس کا لشکر دریا میں ڈوب کر مر گیا۔ ناظرین، اگر ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے اور دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے۔ آپ کا دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔